दुनिया क्रिकेट के सबसे बड़े हरीफ पाकिस्तान और भारत आज दुबई में T20 एशिया कप के ग्रुप ए मैच में टकराएंगे। दोनों टीमें 6 माह के दौरान दूसरी बार एक दूसरे के मुखालिफ मैदान में उतर रही हैं। इससे कबल चैंपियंस ट्रॉफी में आमना सामना हुआ था। एशिया कप के रिकॉर्ड में भारत को बरतरी हासिल है। 19 मैचेस में से 10 भारत ने और 6 पाकिस्तान ने जीते, जबकि पाकिस्तान की भारत के खिलाफ आखिरी जीत 2022 में आई थी। मैच के टिकट्स की कीमत 40,000 से बढ़कर 13 लाख रुपए तक जा पहुंची है और शौकीन क्रिकेट इस टकराव के लिए बेहद पुरजोश हैं। एशिया कप 2025 में पाकिस्तान टीम के हवाले से शायकीन क्या कह रहे हैं, चलते हैं हमारी रिपोर्टर अक्सा की जानिब। पाकिस्तान की टीम एशिया कप में कहां तक जाएगी? देखिए, पाकिस्तान की टीम एशिया कप में आपको पता है स्ट्रॉन्ग टीम है, इंशाल्लाह ताला ये फाइनल तक तो जाएगी। 100% पहुंचेगा, इसमें तो कोई शक शुबे की बात ही नहीं है, क्योंकि हमारी टीम आपको पता है वो उसमें सब जो है ना एक से बढ़कर एक है और हम लोग जोश से खेलते हैं। और आपको पता है हमारे लिए कहते थे कि ये अनप्रेडिक्टेबल है, ये कुछ भी कर सकते हैं। तो हमारे लिए कोई भी जो टीम है ना वो कोई मायने नहीं रखती, वो इंडिया हो कुछ भी हो। जी, सबसे पहले तो पाकिस्तान के भी जो है सिचुएशन है काफ़ी सही है। जिस तरह से अभी लास्ट मैच में जिन लोगों ने जैसे परफॉर्म किया, तो उम्मीद तो यही है कि सेमीफाइनल फाइनल तक जा सकते हैं। और जिस तरह से जो है टीम का कॉम्बिनेशन है और जिस तरह से जो है रिजवान ने वो नवाज़ ने बॉलिंग की है, तो उम्मीद यही है कि जो टीम है वो आगे जो है ना अच्छा जो है ना गेम जो है पेश करेगी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, इंडियन सहाफ़ी ने कहा है कि अफगानिस्तान जो है वो सेकंड बेस्ट टीम है एशिया कप की, तो आपके नज़र में कैसी है? मैं ये समझता हूँ कि इंडिया बकवास कर रहा है और वो एक टके की टीम नहीं, वो बिल्कुल किसी काम की टीम नहीं है। एशिया कप में करके दिखाएगा। एशिया कप में अफगानिस्तान ऐसा परफॉर्मेंस करेगा वो सब इंशाल्लाह दुनिया को हैरान करेगा। अफगानिस्तान टीम एशिया का दूसरा टीम बनेगा इंशाल्लाह। नहीं, अफगानिस्तान देखें, अफगानिस्तान फाइट करता है, लेकिन उसको जेलसी में, अगर पाकिस्तान की जेलसी में कोई अगर वो कह दे कि ये सेकंड बेस्ट है, दैट्स नॉट फेयर, ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान को बाहर निकाल दिया गया है, तो उनको उनकी टीम में होने या ना होने से क्या फ़र्क पड़ रहा है? बाबर का टीम पाकिस्तान टीम में इस तरह मिसाल है, जिस तरह इंसान के बॉडी में बैक बोन होता है ना, इस तरह मिसाल है बाबर आजम का पाकिस्तान की टीम के लिए, और इसी तरह रिजवान का भी सेम टू सेम। आजकल जितना भी पाकिस्तान टीम आगे गया यही 2 प्लेयर्स की वजह से। देखिए, मेरे हिसाब से बाबर को और रिजवान को जो है ना वो टीम में होना चाहिए। बेशक आप उनकी पोजीशन थोड़ी ऊपर नीचे करें, जो नए बच्चे हैं उनको आप ऊपर खिलाएं, लेकिन उनसे ये है कि जो अपोजिट टीम है उसका जो है ना वो प्रेशर में वो आती है, ठीक है। यंग से वो आपको और ज़्यादा आपके लिए नुकसान हो सकता है। तो मेरे हिसाब से रिजवान को तो लाजमी होना चाहिए और बाबर को ये है कि उसकी जो आप उसको तीसरे चौथे नंबर पे भी ट्राई कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप उससे ओपनिंग ही कराएं। आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान की जो टीम है उसमें से किस प्लेयर को निकालना चाहिए और किस प्लेयर को ऐड करना चाहिए? मैं तो कहता हूँ कि फ़िलहाल मोहम्मद हारिस को या तो रेस्ट देना चाहिए, अगर रेस्ट नहीं देते तो उसको ऊपर खिलाना चाहिए, क्योंकि उसकी जो पोजीशन है वो टॉप ऑर्डर पे है, उसको खिलाया जा रहा है 6-7 नंबर पे, उसके साथ ज़्यादती है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि पाकिस्तान पहले ही IMF प्रोग्राम में शामिल है और IMF ने सैलाब से पैदा होने वाली संगीन सूरत हाल को समझ लिया है। टोबा टेक सिंह की तहसील कमालिया के दौरे के मौके पर उन्होंने कहा कि फंड्स आने से पहले ही हम अपने वसाइल बरूए कार ला रहे हैं और पूरी दुनिया देख रही है कि पाकिस्तानी अवाम कितनी बड़ी मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। उनका कहना था कि सैलाब के बायस सड़कें, पुल और मकानात तबाह हुए हैं, इसलिए आफत ज़दा अवाम को बिजली के बिल भेजना मुनासिब नहीं। मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि अल्लाह का शुक्र है कि जानी नुकसान बहुत कम हुआ, दुआ है कि पानी जल्द उतरे ताकि किसान नई फसलों की काश्त शुरू कर सकें। उन्होंने कहा कि हुकूमत मुतासरा ढांचे को दोबारा पहले जैसा बहाल करेगी, जबकि इस रिलीफ ऑपरेशन की मिसाल तारीख में नहीं मिलती। वज़ीर ख़ज़ाना ने अफ़वाज पाकिस्तान की खिदमत को भी खिराज तहसीन पेश किया। वेनेज़ुएला के साथ कशीदगी में इजाफे के बाद अमेरिका ने अपने जदीद F-35 लड़ाका तैयारे पोर्टो रिको में तैनात कर दिए हैं। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के हुक्म पर कैरेबियन जज़ायर के करीब फौजी ताकत में इजाफा किया जा रहा है। इस सिलसिले में 5 F-35 तैयारे पोर्टो रिको पहुंच गए हैं, जबकि गुज़श्ता हफ्ते सदर ट्रंप ने 10 जदीद स्टेल्थ तैयारे भेजने का ऐलान किया था। अमरीकी हुकाम का कहना है कि ये तैयारे वेनेज़ुएला के मंशियात कार्टेल्स के खिलाफ कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल होंगे। पोर्टो रिको के शहर सीबा के फौजी अड्डे पर F-35 के साथ अमरीकी हेलीकॉप्टर्स, ऑस्प्रे ट्रांसपोर्ट तैयारे और फौजी एहलकार भी तैनात कर दिए गए हैं। अमरीकी वजीर खारजा मार्को रूबियो ने कहा है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप कतर पर इसराइली हमले से नाखुश हैं
مگر یہ معاملہ واشنگٹن اور تل ابیب کے گہرے تعلقات کو متاثر نہیں کرے گا۔ روبیو نے بتایا کہ امریکہ نے واقعے پر ہونے والی ایک میٹنگ میں شرکت نہ کرنے کا فیصلہ کیا اور وہ اسرائیلی وزیر اعظم سے اس واقعے کے اثرات پر بات کریں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ صدر ٹرمپ یرغمالیوں کی رہائی اور غزہ کی تعمیر نو اور سیکیورٹی کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں، جبکہ انہوں نے غزہ پر حملوں میں امریکی حمایت پر براہ راست جواب دینے سے گریز کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے سیلابی صورتحال کے پیش نظر عوامی ریلیف کے لیے بڑا اقدام کیا ہے اور اگست 2025 کے بجلی بلوں کی وصولی روکنے کا حکم دے دیا ہے۔ وزیر اعظم آفس کے مطابق جن صارفین سے بل وصول ہو چکے ہیں انہیں آئندہ ماہ ایڈجسٹ کیا جائے گا۔ شہباز شریف نے کہا ہے کہ IMF سے معاملات طے پانے کے بعد متاثرہ علاقوں کے لیے ریلیف پیکج کا اعلان کیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ وفاقی اور صوبائی ادارے متاثرین کے ریسکیو اور بحالی میں مصروف ہیں اور جب تک متاثرہ افراد گھروں کو واپس نہیں جاتے ہم سکون سے نہیں بیٹھیں گے۔ فلڈ فورکاسٹنگ ڈویژن لاہور کے مطابق دریائے سندھ میں گڈو، سکھر اور کوٹری بیراج پر پانی کی آمد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ گڈو بیراج پر اونچے درجے کا سیلاب ہے جہاں بہاؤ 5,61,000 کیوسک تک پہنچ گیا۔ سکھر بیراج پر درمیانی درجے اور کوٹری بیراج پر نچلے درجے کا سیلاب ریکارڈ کیا گیا ہے۔ راجن پور اور چاچڑا شریف پر پانی کی سطح میں معمولی کمی آئی ہے، جبکہ دریائے چناب میں ہیڈ پنجن پر اب بھی اونچے درجے کا سیلاب موجود ہے۔ اسی طرح دریائے ستلج میں گنڈا پور والا اور ہیڈ اسلام پر درمیانے درجے اور ہیڈ سلیمانکی پر نچلے درجے کا سیلاب ہے، جبکہ دریائے راوی میں ہیڈ سدھنائی پر پانی کم ہو کر نچلے درجے کے سیلاب میں بدل گیا ہے۔ ملک میں حالیہ سیلابی صورتحال کے باعث عوام کو جانی اور مالی نقصان کا سامنا ہے۔ اس حوالے سے کن احتیاطی تدابیر کو اختیار کیا جانا چاہیے، آئیے اس اسپیشل رپورٹ میں جانتے ہیں۔ پاکستان کے مختلف علاقے اس وقت شدید بارشوں اور سیلابی صورتحال سے دوچار ہیں۔ محکمہ موسمیات خبردار کر رہا ہے کہ یہ غیر معمولی بارشیں ماہ کے آخر تک جاری رہ سکتی ہیں۔ اب تک 400 سے زائد قیمتی جانیں ضائع ہو چکی ہیں، جبکہ اربوں روپے کا نقصان سامنے آیا ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب ہمیں سب سے زیادہ احتیاط، ہمدردی اور ذمہ داری دکھانے کی ضرورت ہے۔ سیلاب ایک ایسی قدرتی آفت ہے جو لمحوں میں سب کچھ بہا کر لے جاتی ہے۔ زمین کا پانی سے بھر جانا، ندی نالوں کا اچانک ابل پڑنا اور نشیبی علاقوں میں طوفانی ریلوں کا آنا سب مل کر صورتحال کو جان لیوا بنا دیتے ہیں۔ ایسے فلیش فلڈز اکثر رات کے وقت زیادہ مہلک ثابت ہوتے ہیں کیونکہ اندھیرے میں پانی کی گہرائی اور رفتار کا اندازہ لگانا تقریباً ناممکن ہوتا ہے۔ یاد رکھیں، ماہرین کے مطابق آدھی سے زیادہ ہلاکتیں ان گاڑیوں میں ہوتی ہیں جو پانی میں پھنس جاتی ہیں۔ اس لیے یہ بات اپنے ذہن میں بٹھا لیں، کبھی بھی پانی سے بھرے رستے پر گاڑی نہ چلائیں۔ اگر سامنے پانی نظر آئے تو فوراً رک جائیں اور دوسرا راستہ اختیار کریں۔ اگر گاڑی اچانک بند ہو جائے اور سٹارٹ نہ ہو رہی ہو تو فوراً نکلیں اور اونچی جگہ پر پہنچیں۔ ایک انڈر پاس صرف چند منٹوں میں 5 سے 6 فٹ پانی سے بھر سکتا ہے اور یہ صورتحال زندگی کے لیے بڑا خطرہ ہے۔ سیلاب کے دوران لازمی احتیاطی تدابیر: بارش، بجلی اور گرج چمک کے دوران ہمیشہ محتاط رہیں۔ ندی نالوں، کھائیوں اور برساتی پانی کے قریب نہ جائیں۔ یاد رکھیں، صرف 6 انچ بہتا پانی بھی کسی کو گرا سکتا ہے اور اپنے ساتھ بہا کر لے جا سکتا ہے۔ پیدل چلتے ہوئے، کھیلتے ہوئے یا تیراکی کرتے ہوئے پانی میں نہ اتریں۔ بچوں کو سختی سے منع کریں کہ وہ پانی کے قریب نہ جائیں، کیونکہ ان کے اندر خطرے کا اندازہ لگانے کی صلاحیت بہت کم ہوتی ہے۔ اپنے گھر اور زندگی کے تحفظ کے لیے یہ اقدامات کریں: کم از کم 3 دن کا پینے کا صاف پانی، کھانے پینے کا سامان، ٹارچ، موبائل پاور بینک، فرسٹ ایڈ کٹ، نقدی اور 7 دن کی ضروری ادویات اپنے پاس رکھیں۔ گھر واپس لوٹتے وقت ارد گرد نظر ڈالیں کہ کہیں بجلی کی کھلی تاریں یا گیس کا رساؤ تو موجود نہیں۔ اگر گیس کی بو یا سیٹی جیسی آواز سنائی دے تو فوراً گھر خالی کر دیں اور متعلقہ اداروں کو اطلاع دیں۔ بجلی کے گرے ہوئے کھمبوں، پانی میں ڈوبی تاروں یا ٹوٹے ہوئے برقی آلات کے قریب نہ جائیں۔ پالتو جانوروں کو بھی پانی اور خطرناک مقامات سے دور رکھیں۔ سیلابی پانی میں ڈوبا ہوا یا آلودہ کھانا کسی صورت استعمال نہ کریں۔ جب شک ہو تو فوراً پھینک دیں۔ صرف صاف اور محفوظ پانی ہی پینے، کھانے اور روزمرہ استعمال کے لیے استعمال کریں۔ یاد رکھیں، آپ کی ایک چھوٹی سی احتیاط آپ کی اور آپ کے پیاروں کی زندگی بچا سکتی ہے۔ اپنے اہل خانہ کو سیلابی پانی سے دور رکھیں، حالات پر نظر رکھیں اور احتیاط کو اپنا اولین اصول بنائیں۔